अस्सलाम वालेकुम। सवाल के साथ मैं हूं अंबर शम्सी। आप सबको प्रोग्राम में बहुत बहुत खुश आमदीद। आज बिलावल भुट्टो जरदारी की नैब के सामने दूसरी पेशी और आज फिर हमने देखा कि पुलिस और कारकुनान के दरमियान झड़पें बल्कि गिरफ्तारियां भी पेश आईं। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें कई बातें की, उन पर डिस्कशन हम ज़रूर करेंगे, लेकिन प्रोग्राम में इसके अलावा हम बात करेंगे एडिशनल अटॉर्नी जनरल के इस्तीफे के बारे में भी। किस जज के लिए इस्तीफा दिया, मामला क्या है, उसकी तय तक पहुंचने की कोशिश भी करेंगे। अपने मेहमानों का मैं तारुफ कराती हूँ। इस्लामाबाद स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा रूबीना खालिद साहिबा, इसके अलावा अंदलीब अब्बास साहिबा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रुकन कौमी असम्बली भी हैं और पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए खारजा अमूर। इसके अलावा उज़्मा बुखारी साहिबा भी हमारे साथ मौजूद है जो सूबाई असम्बली की रुकन है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की नुमाइंदगी कर रही हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। रूबीना खालिद साहिबा, पहले तो मैं आपसे सवाल पूछती हूँ, जो आज जो ज़ाहिर मनाजिर हमने देखे थे पुलिस और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान के दरमियान, एक सवाल यहाँ पैदा होता है कि अगर पेशी हो रही है, बिलावल भुट्टो जरदारी नैब अदालत में पेश हो रहे हैं, तो फिर कारकुनान की क्या ज़रूरत है, एहतजाज की क्या ज़रूरत है? क्या नैब पर दबाव डालने की कोशिश की जा रही है? नंबर पहली बात तो ये है कि ये एहतजाज नहीं था। ये जो हमारे मुख्तलिफ कारकुनान थे और ज़्यादातर से अहदेदार थे, कारकुनान की तादाद इतनी नहीं थी, लेकिन डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस के जो हेड्स थे हमारे प्रोविंशियल विंग्स के, वो थे और वो अपनी मर्जी से आए, उनको बुलाया किसी ने नहीं। और सिर्फ उनका मकसद ये था कि एक देखें, एक इज़हार यकजहती होता है अपने लीडर के साथ, और वो बड़ा पुरअमन था क्योंकि मैं उसमें खुद मौजूद थी। ना उनके पास कोई हथियार था, ना उनके पास कोई चीज़ थी। वो सिर्फ वहाँ जाके एक इज़हार यकजहती के तौर पे खड़ा होना चाहते थे अपने चेयरमैन के साथ, और नेचुरली उन्होंने अंदर भी नहीं जाना था, उन्होंने बाहर ही खड़े होना था। अंदर तो चेयरमैन साहब ने खुद ही पेश होना था, लेकिन जिस किस्म की बर्बरियत का मुजाहरा किया गया और जिस किस्म की इनटॉलरेंस का मुजाहरा किया गया, मुझे तो ज़िया-उल हक की और मुशर्रफ के दौर की याद आ गई, क्योंकि जमहूरी इक़दार में ये चीज़ें नहीं होती। जिस तरीके से इवन रोज़े के बीच में ख़वातीन जो हमारी थी, हमारी MNAs, हमारे सेनेटर्स ख़वातीन में भी उसमें शामिल थी, मतलब वाटर कैनन का इस्तेमाल, क्या ऐसी बहुत बड़ी आफत आ गई थी कि आपको वाटर कैनन का इस्तेमाल करना पड़ गया? फिर ऊपर से आपने लाठी चार्ज किया, उसके ऊपर से आपने शेलिंग की, और एक पुलिस थी, मेरे ख्याल में मुजाहिरीन, एक मुजाहरा करने वाले के लिए, मुजाहरा तो आप उसको नहीं कह सकते, जो वहाँ आए हुए थे एक बंदे के लिए कोई 10-10 पुलिस वाले थे वहाँ। तो इतना ओवर एफिशिएंसी की आखिर ऐसा क्या खौफ था, ऐसी क्या वजह थी? टोटल 1 घंटे की बात थी, लोगों ने जाना था और आना था, जाना था, खड़े होना था, खत्म हो जाना था। अंदलीब अब्बास साहिबा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से तवक्को नहीं होती जब ऐसा होता है, क्योंकि आप खुद एहतजाज प्रोटेस्ट में आप खुद शिरकत कर चुकी हैं। आपने खुद देखा है कि जब रोका जाता है तो आपका जो जमहूरी हक है उसको भी रोका जाता है। तो क्या वजह थी आज? शुक्रिया अंबर, और बिल्कुल आप सही कह रही हैं कि एहतजाज तो हर एक का हक है, जमहूरी हक भी है, और अपोजिशन में तो ये वैसे ही अपोज करना इनका काम होता है और बिल्कुल इनको करना भी चाहिए। इसमें थोड़ा सा जो इख्तलाफ है ना, वो ये है कि ये एहतजाज होता है ऑब्वियसली एक अवाम के लिए होता है, अवाम की मर्ज़ी के लिए होता है, अवाम की हकूक़ के लिए होता है। ये जो एहतजाज अभी चल रहा है ना 8-9 महीने, इसका एक ही मकसद है। और नहीं 8-9 महीने की बात सिर्फ आज की बात में कर रही हूं। नहीं किया, सॉरी, मैं माजरत आपकी जो मेरी बात आपको अच्छी लगे ना लगे, लेकिन मुझे कंप्लीट कर लेने, ठीक है ना, बिकॉज हो सकता है कि मैं आगे कुछ ऐसी बात कहूँ कि आपको सवाल ही ना करना पड़े। ठीक है, सो वेदर यू लाइक इट और नॉट, लेट मी फिनिश। अब जब एक एहतजाज हो, और ये दोनों जमातें यही कर रही हैं, ये एहतजाज कर रही हैं अपनी करप्शन को बचाने के लिए। अब वो जैसे नून लीग ने किया, 3 एहतजाज किए उन्होंने। पहले नवाज शरीफ ने पूरा GT रोड पे मुझे क्यों निकाला, पूरा एहतजाज था कि उसके बाद ये जब शहबाज शरीफ पकड़े गए और वो असेंबली में आते थे, मुझे जेल में क्यों डाला। उसके बाद हमजा शहबाज, जब उसको नैब पकड़ने आई, सारे बंदे इकट्ठे कर लिए, औरतों को आगे कर दिया और 2 दिन अंदर छुपे रहे, और कि मैं तो नहीं चाहूँगा नैब पे। तो इनका ये जो बात कर रही हैं कि क्या हुआ, इसकी एक हिस्ट्री है। पिछली दफ़ा क्या हुआ था, पिछली दफ़ा जब ये सारे गए, मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब थे साथ, और मेरा ख्याल है आपके चैनल ने कोई 1000 दफ़ा वीडियो दिखाई है जिसमें मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर ने पकड़ा है पुलिस वाले को, मारा है
اور وہاں ایک ہنگامہ مچایا. اس کے بعد ایک نوٹیفیکیشن آئی کہ آپ اسٹیٹ کو نہیں پکڑ سکتے, آپ ان کو نہیں مار سکتے, آپ یہ نہیں کر سکتے. اب جب آپ نے ایک پریسیڈنس ہے, اور یہ اس کے اوپر ہیڈ لائنز تھی, دیز آر دا ہیڈ لائنز, یہ دیکھیں, یہ ہیڈ لائنز ہیں مصطفیٰ نواز کھوکھر کی کہ اس نے پولیس کو کیسے مارا, پچھلی دفعہ جب پیشی ہوئی تھی. تو جب آپ کی نوٹیفیکیشن آ گئی کہ یو کانٹ ٹیک آن دا پولیس, تو پھر آپ جب آپ آتے ہیں, اور آپ کس مقصد کے لیے آئے کہ جی ان کو نہیں پکڑنا, ان کی کرپشن کو آپ نے نہیں ایکسپوز کرنا. اب دوسری جماعت نے تو وہاں حملہ کر دیا تھا سپریم کورٹ پہ, آپ کو یاد ہے جب ان کو پکڑنے کی ضرورت. اندلی صاحب یہاں بنتا ہے تھوڑی سی انٹرپشن بنتی ہے, کیونکہ آپ کو پھر یاد دلائیں گے 2014 کا دھرنا, وہی پرانی باتیں, ان کا سپریم کورٹ پہ حملہ یاد دلائیں گے, آپ کا جو پارلیمنٹ پہ تھا جو دھاوا بولا تھا اس پہ یاد دلاتے ہیں. عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ پھینٹا لگاؤ پولیس کو, تھانے سے نکلوا دو. آپ نے بھی کہا, میں نے بھی کہا, آپ کو یاد ہے ایس پی کے ساتھ کیا ہوا پھینٹا لگایا, وائرل ہوئی وہ ویڈیو, اس کا کوئی ہے مقابلہ؟ ایک آپ پولیس مین کو پکڑ کے اس کو مار رہے ہیں, کوئی ہے مقابلہ؟ اس کا کوئی مقابلہ ہے؟ کوئی ہے ہی نہیں. وہ اس کی ہیڈ انجریز آئیں, کیوں نہیں دکھائے, خدا کا واسطہ یار, ریسرچر کو کہیں بالکل نکالیں. وہ جو جنیجو صاحب کے ساتھ جو 2014 کے دھرنے میں ہوا تھا وہ بھی یاد ہے. میں اس لیے معذرت کر رہی ہوں, آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, لیکن یہ بھی یاد دلانا سارا پرپس جو ہے عوام کے لیے نکلے, عوام کے مسئلوں کے لیے نکلے, احتجاج کریں کہ آپ صرف اس لیے کہ کرپشن بچاؤ, ابو بچاؤ, اور وہ سارا کر رہے ہیں آپ. اب جب آپ اس مقصد کے لیے نکلیں گے نا, آپ کو اس طرح کے مسئلے ہوں گے. کر کیا رہے ہیں ان کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے. اب یہ پرووک کر کے اسٹیٹ کو اپنے آپ کو سمپتھی گین کریں. ٹھیک ہے, آپ کا موقف سامنے آ گیا. عزبہ بخاری صاحبہ, اب ہمیں یہ بھی یاد ہے کہ کچھ اپریل کی بات ہے, جو وزیر داخلہ ہیں جاز شاہ صاحب, انہوں نے کہا تھا کہ گرمی میں جو نکلیں گے احتجاج کریں گے ان کی چھترول ہوگی. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اسی پر عمل درآمد ہو رہا ہے؟ بہت شکریہ عمبر. دیکھیے, پہلے تو مجھے بڑی حیرت ہے کہ باتیں کنٹینر پہ جو مرضی آپ کیا کرتے تھے, آپ کو کوئی یاد کرانے والا نہیں تھا, لیکن اب کیمرے کی آنکھ نے سب کچھ محفوظ کیا ہوا ہے. یہ کتنے عوام کے مفاد میں باہر نکلے تھے, اور کس طرح سول نافرمانی کی, اور وہ بل جلا کے جو ہے لوگوں کو انسٹیگیٹ کرتے رہے, اور تھانوں پہ حملہ کر دو, اور خود جاتے رہے تھانوں پہ حملہ کرنے کے لیے. اور بائی دا وے آج بھی اس کیس کے اندر جو ہے وہ ملزم ہے اور اشتہاری رہے ہیں, مفرور رہے ہیں اس سارے اس کے اوپر. ہم کیا کر رہے تھے یہ چھوڑیں, اب میرا خیال ہے یہ دیکھنے کی بات ہے کہ یہ کیا کر رہے ہیں. تو یہ اس وقت ابو میری مدد کو آؤ کی مہم جو ہے اس کے لیے جو ہے یہ اس وقت برسر پیکار ہے. اور جو انہوں نے پاکستان کی حالت کر دی ہے 8-9 مہینے کے اندر, اس میں اب ابو کے بغیر ان کی جو جیسے ابو آ گئے ہیں لے کے, اب ان کی مدد کے بغیر ان سے ایک دن نہیں گزارا جا رہا. تحریک انصاف کے رہنما ابو بچاؤ مہم کی بات کرتے ہیں تو ہمیں پتہ ہے کہ کس کی بات کر رہے ہیں, لیکن آپ کس کی بات کر رہی ہیں؟ ہم ان کے ابو کی بات کر رہے ہیں جی. جو یہ تو ان سے پوچھے کون ہے ابو, اور وہ کن کے بل بوتے پہ یہاں ہیں. اور اگر آپ کو یہ بھی ایک منٹ, اگر ابھی یہ نہیں پتا چلا آپ کو, تو میرا خیال ہے کہ ہم اپنی الیکشن والے دن کی جو ہے وہ فوٹیجز نکال لیجئے, اور اس کے بعد جو فیفن نے رپورٹ لکھی ہے کس طرح سے کیا ہوا وہ دیکھ لیتے ہیں. میری گزارش اس میں یہ ہے کہ یہ بڑی آسان بات ہے. اندلیب بی بی جو ہیں وہ ان کو یاد ہوگا ایک دفعہ بنی گالا جانا چاہ رہی تھی جب عمران خان صاحب باہر ہی نہیں نکلے تھے, اور ورکر بیچارے باہر دھکے کھاتے پھر رہے تھے, اور عورتوں کو آگے کر دیا. مطلب یہ کہتے ہوئے ذرا سا بھی مطلب یاد نہیں رہتا ان کو, ان کی میموری جو ہے ریفریش کرنی پڑتی ہے مجھے, کہ آپ تو کفن لے کے نکلے تھے لاہور سے, اور سارا جو ریڈ زون ہے وہ آپ نے عورتوں کو کنٹینر کے آگے کر کے آپ نے وہ ریڈ زون پار کیا, اور پھر آپ 126 دن وہاں بیٹھے رہے. اب یہ ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے. اور اندلیب جو ہے نا وہ ذرا نکال لیجئے اندلیب کی فوٹیج بھی, کہ ان کو کیسے روکا گیا اور آج جو کیا گیا ہے. مطلب آپ وہ فوٹیجز نکال کے آج کی چلائیے, تھپڑ مارے گئے ہیں عورتوں کے منہ کے اوپر, ان کو لہو لہان کیا گیا ہے. بارش آدمی ہے, اگر پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کے ساتھ برا ہوا, ان کا بھی جمہوری حق تھا, اور پھر وہ حکومت آپ ہی کی تھی. اس وقت جو وکٹم ہے ہم کہہ سکتے ہیں اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی ہے, کہ انہوں نے اس وقت تو احتجاج کوئی روکا تو نہیں تھا نا, ان کے ساتھ ہوا. ایک منٹ عمبر, نہیں عمبر ایک منٹ, بہت فرق ہے. میں نے یہی تو کہا کہ فوٹیجز نکال کے دیکھیے کہ یہ 4 سال دندراتے رہے پورے پاکستان کی سڑکوں کے اوپر. ان کو جلسے سجا کے دیے ہم نے, ان کو ہم کہا کرتے تھے حالات خراب ہے ریلی مت نکالیں, ہم نکال کے رہیں گے ہر حالت میں. جو یہ چاہتے تھے انہوں نے کیا. آج تو ابھی احتجاج کی کوئی کال نہیں دی ہے کسی اپوزیشن پارٹی نے, ابھی تو ہم منظم طور پر احتجاج کے لیے باہر نہیں نکلے. اور یہ حالت, اور جو سوال آپ نے کیا تھا, مجھے یاد ہے
वो एजाज शाह साहब उस वक्त भी मुशर्रफ के जो है वो राइट हैंड थे, और मुशर्रफ से जितने गुनाह सरजद हुए उसमें इन साहब का बराबर का रोल था। और आज भी वो अगर समझते हैं ना फेंटा लगा देंगे, चितरौल कर देंगे, ये ज़बान इस्तेमाल करके वो डरा लेंगे, तो उनकी गलत फहमी है। जब हम बाहर निकलेंगे तो दुनिया भी देखेगी, और ये जो इनका फैशिस्ट चेहरा है ना, मैं समझती हूँ आज वो सामने आया है, जो बड़ा कानून और फलाना, और जो खुद धरनों की और एहतजाज की पैदावार है, उनसे एक आम सा वर्कर्स का अपने लीडर के साथ इज़हार यकजहती बर्दाश्त नहीं हुआ, और अब्बू मेरी मदद को जो है वो चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया इन्होंने। अच्छा, आपने क्योंकि परवेज मुशर्रफ की बात की, आज बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी बात की थी अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में, उन्होंने क्या कहा था, सुनते हैं। जो बाकी सर मुशर्रफ के बाकियात है वो तो फेस नहीं कर रहे हैं। फिर सबके लिए यही निज़ाम होना चाहिए। ऐसा नहीं हो सकता है कि मिल ओनर अगर अमीर तरीन PTI से ताल्लुक़ रखने वाले हो तो उनका बेनामी अकाउंट हलाल, उनके लिए ना GIT, ना ISI का इन्वेस्टिगेशन, ना कोई नैब पे पेशी, ना कोई कोर्ट का पेशी। तो ये देखो, खान साहब ने खुद कहा था कि दो नहीं एक पाकिस्तान। मुशर्रफ के बाक़ियात एहतसाब नहीं होता, लेकिन रुबीना साहिबा अगर एहतसाब हो रहा है, ये भी सवाल बन सकता है कि ये सारा मामला जो है फिर क्या जाली अकाउंट्स केस में जो पेशियां हो रही हैं, जो मामला सामने आ रहे हैं, उससे तवज्जो हटाने के लिए है? नहीं, देखिए ऐसी कोई बात नहीं है, तवज्जो हटाने की तो कोई बात ही नहीं है। हम पेश हो रहे हैं और पेश होते रहेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक ट्रैक रिकॉर्ड रहा है कि हमेशा हर जो है मुकदमा जब भी इस किस्म की हमारे खिलाफ बनाए गए हमने उनको फेस किया। इवन सिटिंग प्राइम मिनिस्टर्स ने जो है वो जाके पेशियां भुगती हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन जिस तरफ हालात जिस नहज की तरफ जा रहे हैं, और मैं अम्बरीन साहिबा की तरह अंदलीब साहिबा सॉरी मैं इतने धड़ल्ले से एग्जेजरेशन नहीं कर सकती जो उन्होंने कहा कि हमने तो कुछ किया ही नहीं है। अब वो जुनेजो साहब को तो छोड़े, मुझे तो इनकी वो वीडियो याद आ गई है जिसमें ये बाकायदा वो प्रिजनर वैन के पीछे चढ़ गई थी कि हमने अपने लोगों को बीच में से निकालना है। तो वो मेरे ख्याल में वो लॉ एंड ऑर्डर नहीं था वहाँ पे कोई ऐसी। हमने तो आज अपने MNAs को गिरफ्तार करके हमारे ले गए, वहाँ जाके उनके साथ जिस किस्म की बदसलूकी विमेन सेंटर के अंदर, प्रोटेक्शन सेंटर के अंदर जिस किस्म की बदसलूकी, किस किस्म की बदसलूकी थी? देखिए, उनसे मोबाइल लेने की कोशिश की। हमारी शाजिया सोबिया हैं, इनकी कोलीग हैं, MNA है हमारी सखर से, और वो जब मोबाइल नहीं दे रही थी थाने के अंदर तो उनके हाथों के ऊपर बाकायदा मारा गया उनको, फोन न देने पे थाने के अंदर और विमेन प्रोटेक्शन सेंटर के अंदर। अब इससे ज्यादा और क्या ज्यादती होगी कि ये ज्यादती हो गई है। मतलब देखिए ये वक्त जो है ये कभी हुकूमत के इस तरफ कभी हुकूमत के उस तरफ, लेकिन हक बात करनी चाहिए। इस तरह की ज्यादतियां जिस तरह आज खवातीन के साथ जो सलूक किया गया है वो आप सबके सामने फुटेजेस चलाएं, आप देखिए। हम लाख ये कोई इख्तिलाफ कर सकते हैं वजह की, लेकिन आप रोजे में खवातीन के ऊपर पानी फेंक रहे हैं, ये कौन सा तरीका है? अगर उनके हाथ को उन्होंने जरा सी भी बिल्कुल आपकी कोलीग है, आप पता कराएं। मैं बिल्कुल मैं मजम्मत करती हूँ, बिल्कुल इसकी मजम्मत करती हूँ। आपसे यही हमें तवक्को थी कि आप करेंगे, क्योंकि आप उसूली स्टैंड। बल्कि मैं और डॉक्टर नफीसा शाह साहिबा दोनों गए जब उनको के थाने में कि उनसे बात करें कि भाई इनको अब जब ये सारा सिलसिला खत्म हो गया तो वो थाने, मतलब आप सोचे विमेन थाना, उसके अंदर विमेन प्रोटेक्शन सेंटर, वो पुलिस वाला मुझे कहता है आप अंदर नहीं जा सकते, अंदर से कोई कहेगा तो आप अंदर जाएंगे। ये मैंने कहा ये थानों का कल्चर कब से हो गया कि आप परमिशन लेके अंदर जाएंगे? थाना तो इज एनीबॉडी कैन गो। आपका कहना है अंदलीब अब्बास साहिबा कि ये मुस्तफा नवाज खोकर का जो एक जो अमल था उसकी वजह से उसकी सजा अब ये सबको भुगतनी पड़ रही है। ये ज्यादती तो है। आप और मुस्तफा भी देखिए, मुस्तफा वैसे नहीं गया था। मुस्तफा को भी अपने वर्कर्स को छुड़ाने गया था जिस तरह ये अपने वर्कर्स को छुड़ाने के लिए उनके जो प्रिजनर वैन पे उसके ऊपर ये पीछे, और आई अप्रिशिएट इट कि एक ब्रेवरी का एक्ट था। मुस्तफा ने भी, जब आप वर्कर मार खा रहा होता है आपको भी आगे उसके भरना पड़ता है, आपको अपने वर्कर को प्रोटेक्शन देनी पड़ती है। ये तो नहीं है कि आप वर्कर मार खाएं और लीडर जो है वो आराम से पीछे खड़े होकर देखें। तो मुस्तफा ने भी रिएक्ट किया इसलिए कि वो हमारे कारकुनों को मार रहे थे। ये भी नहीं था कि वहां कोई ऐसी मुस्तफा खोकर ने अचानक जाके धक्के लोगों को देना शुरू कर दी। ठीक है अंदलीब अब्बास साहिबा, देखिए बात यह है कि अगर जो ये कह रही हैं कि ख्वातीन के साथ मैं उसकी मजम्मत करती हूँ, बिल्कुल नहीं होना चाहिए, क्योंकि मैं खुद इसके हाथों बहुत सफ़र कर चुकी हूँ एंड आई वुड नॉट लाइक एनीबडी टू गो थ्रू दैट। जहाँ तक ये है, मैं जो मैंने वीडियो देखी मुस्तफ़ा की और जो पहले देखी थी उसमें अनप्रोवोक्ड हिट थी।
he was going, he turned around and he hit the police पर. ठीक है, अब बाकी तो मैं तो ना मैं लॉयर हूँ और ना मैं पुलिसमैन हूँ कि मैं अंदर जाके देखूँ कि क्या है बाहर क्या है, लेकिन एक चीज़ मैं बार बार ये कहूँगी कि जो एक प्रॉब्लम है इस सारे चक्कर में, आप चलाएं मूवमेंट, आपका हक है, आप जाएं, होता है ऐसा सारा कुछ, ये मैं बिल्कुल मैं कह रही हूँ कि जो पर्पस है ना इस मूवमेंट का वो बड़ा ही स्ट्रेंज है. और अब जो अज़मा ने कह दिया कि इनके साथ अब्बू है, तो पहले वो था कोई खलाई मखलूक था, अब अब्बू हो गया. अब ये जो पूरा पर्पस है ना कि आपने स्टेट को डिग्रेड करना है, आपने उनके नाम रखने हैं, उनकी तज़हीक करनी है, इस पर्पस के नीचे जो और बचाना क्या है कि वो स्टेट बहुत अच्छी थी, मुशर्रफ बहुत अच्छा था, जब इसने एनआरओ दिया मुशर्रफ बहुत अच्छा था. जिस मुशर्रफ ने, मुझे नहीं याद किसी ने कोई कहा होगा मुशर्रफ बहुत अच्छा था, नहीं तो एनआरओ लिया क्यों था फिर? मतलब आप ऐसे, फिर आपकी ये इज्जत है कि आप अपने एनआरओ लेके, एनआरओ क्यों लिया? एनआरओ से ज्यादा तो काला कोई कानून नहीं था, आपने उसके तहत फायदा उठाया, आपके केसेस सारे डिसअपियर हो गए. अब जब वो केसेस दोबारा आए हैं और उन पे हाथ पड़ रहा है तो वही नैब, वही स्टेट, वही अब्बू, वही खलाई मखलूक जो है वो बर्दाश्त नहीं हो रही. तो मैं ये कह रही हूँ कि बजाय इसके कि आप उनके इधर से नाम लें उधर से नाम लें, ये तो मैंने मरियम का भी कहा था कि कल मरियम ने बयान दिया कि जी ये हो गया वो हो गया, तो मरियम और ये सारे जो है ये जेड टर्न करें, जी टर्न, जिगजैग. पहले लेकिन बस एक बात की तस्दीक कर दूं कि एनआरओ के तहत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम के केसेस माफ हुए थे, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के तो नहीं थे ना. तो आज बिलावल ने बयान दिया है ना मुशर्रफ के, और बिलावल की पार्टी इज अ बेनिफिशियरी ऑफ दैट एनआरओ. गलत सही के गलत? ये तो बिल्कुल सही है. बस रुबीना साहिबा देखिए, अब ये जो है ना, चले ये तो उन्होंने मान लिया कि ये यू टर्न के अलावा भी एक और टर्न्स भी होते हैं, यू टर्न के अलावा भी और कोई टर्न होते हैं. पहली दफ़ा हमें पता चला है कि जिगजैग टर्न भी होता है. तो देखिए, ये जो भी कुछ कहें, जो मुशर्रफ के साथ अंडरस्टैंडिंग, जो बीबी को पाकिस्तान आना था, पाकिस्तान आने के लिए जो तरीक़ाकार, और अगर बीबी वो तरीक़ाकार ना करती और वो तो आज भी मुशर्रफ इस कुर्सी पे बैठा होता. क्योंकि देखिए, दुश्मन को मात देने के लिए भी तरीक़ेकार होते हैं, और उसी की तुफैल जो है वो जमहूरियत पाकिस्तान में वापस आई. उन मुआहिदों की वजह से पाकिस्तान को एक फिर मौका मिला जमहूरी स्टेट बनने का, और उसी का तसलसल की वजह से आज जो है पीटीआई जो है जिस तरीके से भी आई है, इसमें गवर्नमेंट में बैठी हुई है. अगर ये सिलसिले ना होते, ये कहीं गिव एंड टेक करना पड़ता है, और वो जो बीबी ने अपने वक्त में किया, वो उसके पीछे एक बहुत बड़ी और ये तो हमें पता है कि सबकी मजबूरी होती है, सब गिव एंड टेक करते हैं. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी तो, आपने भी तो गिव एंड टेक किया है. उज़मा साहिबा, आप कमेंट करना चाह रही थी. जी देखिए, पहले तो बात यह है कि पता नहीं अंदलीब बीबी जो है वो क्या इंटरप्रिटेशन करती हैं स्टेट की. जब आप स्टेट के सबसे बड़े जो इदारा है, जहाँ पर आज ख़ुद भी एमएनए हैं अंदलीब साहिबा, जब आप वहाँ पर जो है वो धावा बोल रही थी, तब आप स्टेट की बहुत इज़्ज़त अफजाई कर रही थी. जब आपने पीटीवी के अंदर नशरियात बंद करा दी थी हमला करके, बहुत इज़्ज़त हुई थी उस वक्त स्टेट की. जब जो एसपी है इस्मत जुनेजो, उसको ईंटें मार मार के जो है वो आपने क्रिटिकल कर दिया था, तब भी स्टेट की बड़ी इज्जत हो रही थी. देखिए, हमारे तो अब्बू का पता है ना, हम तो अब्बू के लिए बाहर निकल आए. और लेकिन ये है कि इनको अगर नहीं मालूम या इनके अब्बू की डेफिनेशन इनके पास नहीं है तो मेरा कसूर नहीं है, लेकिन ये बहुत बड़ी इंसल्ट है. इससे बड़ी इंसल्ट लोगों की नहीं हो सकती कि आप लोगों का मैंडेट चोरी करें, आप वोट चोरी करें, और वोट चोरी करके आप एक सिलेक्टेड वज़ीर आज़म को इस मुल्क के ऊपर मुसल्लत कर दें, और उसके बाद आप कहें कि इसकी इज़्ज़त की जाए. तो इज़्ज़त तो बीबी जो है वो लेने और देने से होती है, और इज़्ज़त जो है वो आपके अमाल से होती है. ठीक है, जबरदस्ती ना किसी को इज़्ज़त दी जा सकती है. एक बात ये मैं जरूर कहूंगी कि ऑपोजिशन जमातें और बार बार सिलेक्टेड और एतराज़ करते हैं, लेकिन पार्लियामेंट में ज़ाहिर कबूल भी किया, पार्लियामेंट में मौजूद है, और जो उस वक्त जो रिगिंग की बातें की थी वो पेशरफ्त, उसमें आगे कोई सबूत और कमेटी के बारे में कुछ हमें मालूम भी नहीं हुआ कि आगे वहां क्या हुआ है. लेकिन यहाँ अब क्योंकि हम अब्बू की बात कर रहे हैं, चेयरमैन नैब पे भी आज दोबारा से बात की थी बिलावल भुट्टो जरदारी ने. सुनते हैं कि उन्होंने क्या कहा. चेयरमैन नैब का इंटरव्यू कंट्रोवर्शियल इंटरव्यू, हम समझते नहीं देना चाहिए इंटरव्यू, लेकिन दे दिया, आ गया. उसमें एक दो लाइंस है के केसेस को खोलता हूं तो हुकूमत गिर जाएगा. और 2 दिन बाद वजीर आजम पाकिस्तान के स्पेशल असिस्टेंट के चैनल से ये खबर आता है. तो मैंने काफी साजिशें देखे हैं
اتنا تو مجھے پتا ہے کہ اس میں کچھ کالا ہے اور انویسٹیگیشن ضرور ہونا چاہیے. عمران خان پہ انویسٹیگیشن ہونا چاہیے, ان کے اسپیشل اسسٹنٹس جو کہ ہٹے ان پہ انویسٹیگیشن ہونا چاہیے. اگر ہٹایا تو اتنا تو مان لیا کہ وہ انوالو تھا نا, ورنہ کیوں ہٹایا؟ روبینہ صاحبہ, کس یقین سے کیسے کہا جا سکتا ہے کہ یہ وزیر اعظم ہاؤس کی جانب سے سازش تھی؟ دیکھیں, جب آپ دیکھتے ہیں تو جیسے ہمارے چیئرمین صاحب نے کہا کہ کڑیاں جا کر مل رہی ہیں, اور کڑیاں ملنے کا میرے خیال میں ایک بڑی وجہ جو ہے وہ انٹرویو ہے جو چیئرمین نائب صاحب نے دیا تھا, اور اس کے بعد پھر اس کے 2 دن کے بعد ہی جو دیکھا, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ دیٹ, وہ سب نے ہم نے دیکھا, اور اس کے نتیجے میں جب ریئیکٹ کیا پرائم منسٹر ہاؤس سے لوگوں کو نکالا گیا, تو دیر از اے کنیکشن اینڈ اٹ شوڈ بی میرے خیال میں انویسٹیگیٹڈ. پتہ ہونا چاہیے کہ یہ کیسے ہوا, کون نے کس نے کدھر کردار ادا کیا, کیونکہ یہ جو ہے یہ ایسی باتیں ہیں کہ قیاس آرائیوں پہ تو ٹھیک ہے ہم چلیں گے, لیکن اس کو انویسٹیگیٹ ہونا بہت ضروری ہے, نہیں تو پھر جو ابہام ہے یہ رہے گا, اور اس طرح کی اور بہت ساری باتیں جنم لیں گی اس ابہام سے. تو بہتر ہوگا جو ابھی تک جنم لے رہی ہیں, بالکل, وہ سوال ان سوالوں کا جواب اس لیے میں سمجھتی ہوں کہ اس طرح ہمارے چیئرمین صاحب نے کہا کہ بہت ضروری ہے کہ اس کو اپنے منطقی انجام تک پہنچایا جائے. ٹھیک ہے, یہاں لیتے ہیں بریک, لیکن بریک کے بعد مزید بھی بات کریں گے ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے استعفیٰ کیوں دیا اس پہ بھی. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. آج ایڈیشنل اٹارنی جنرل زاہد ایف ابراہیم نے صدر مملکت کو خط لکھا, استعفیٰ اپنا پیش کیا. وجہ انہوں نے کیا بتائی, کچھ حصہ ہے خط کا, میں آپ کو تھوڑا سا اس میں بتا دوں. انہوں نے کہا کہ ایک ریفرنس سپریم کورٹ کے جج کے خلاف فائل کی گئی ہے, جن کے جو ایک بے داغ دیانتداری کا ان کا ایک ریپوٹیشن ہے, اور ان کے خلاف حکومت نے اپنا ذہن تب ظاہر کیا جب فیض آباد دھرنے کے فیصلے کے خلاف ریفرنس دائر ہوا. انہوں نے یہ کہا اپنے اس خط میں کہ میری ناقص رائے میں یہ معاملہ ججوں کے احتساب کا نہیں ہے, بلکہ آزاد خیال فرد کے ساکھ کو داغدار بنانا اور عدلیہ پر روب ڈالنے کی یہ کوشش ہے. یہ انہوں نے اپنے آج جو خط استعفے کا اس میں لکھا تھا. خواجہ آصف, سینئر لیڈر پاکستان مسلم لیگ کے رہنما, انہوں نے اپنی ٹویٹ میں یہ کہا کہ عدلیہ کے سینئر اراکین کے خلاف ریفرنس آئین کے محافظوں کو کمزور بنانے کی کوشش ہے. اس کے علاوہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی بات کی, سنتے ہیں انہوں نے کیا کہا. وہ چاہتا ہے کہ نیب پورا کا پورا ان کا ہر عہدہ, ہر عہدیدار وہ بھی سلیکٹڈ ہو. وہ چاہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے ججز جو ہے وہ بھی ان سے سلیکٹڈ ہو. وہ چاہتے ہیں کہ اپوزیشن جو ہے وہ ان سے بھی سلیکٹڈ ہو. وہ چاہتے ہیں جو سوال پوچھتے ہیں, جو جرنلسٹ ہیں, وہ بھی سلیکٹڈ ہو. ہمیں یہ سلیکٹڈ حکومت نامنظور. ہمارا جمہوریت پر حملہ ہو رہا ہے, ہمارا انسانی حقوق پر حملے ہو رہے ہیں, ہمارے معاشی حقوق پہ حملے ہو رہے ہیں. خان ریاست کو استعمال کر رہا ہے اپنے مخالفین کے خلاف. وہ بلیک میل کے تھرو ہر ادارہ کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جمہوری پسند ججز کو, جو ججز رول آف لا فالو کرتے ہیں, ان پہ بھی حملہ کر رہے ہیں, ان کے خلاف بھی سازشیں چل رہے ہیں, اور خان کی حکومت ان کو کوٹ سے نکال کے اپنی ہی سلیکٹڈ ججز بھیجنا چاہتا ہے. اندلیب عباس صاحبہ, اس وقت یہ بھی خبر آئی ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بھی صدر پاکستان کو خط لکھا ہے اور سوال پوچھا ہے کہ یہ ریفرنس میڈیا کے ذریعے لیک ہو رہی ہے, اس کی تفصیلات مجھے تو بتائیں. تو یہ معاملہ کیا ہے جو فیض آباد دھرنا ہے اس کے خلاف ریفرنس دائر ہوتا ہے, پھر سپریم جوڈیشل کونسل میں بھی ان کے خلاف ایک معاملہ اٹھتا ہے میرے خیال میں بیرون ملک کچھ اثاثوں کے حوالے سے. کیا آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کیوں ہو رہا ہے, کہ ان کو خاص طور پر ٹارگٹ کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں, آئی ایم سوری, میں تو آئی ایم ناٹ اے لائر اینڈ آئی ایم ناٹ اویئر آف دا لیگیلٹیز اور کس بیسس پہ یہ مقدمہ ہو رہا ہے, سو آئی ول ناٹ بی ایبل ٹو کامنٹ آن دا لیگل سائڈ. لیکن ہاں, اٹ از انفارچونیٹ. میرا خیال ہے کہ کیا چیز انفارچونیٹ ہے, ایڈیشنل اٹارنی جنرل کا جو استعفیٰ دینا, خط لکھنا, یا جو اس وقت جو ریفرنس ظاہر ہوا ہے؟ جب بھی آپ ہمارے ججز کے اوپر سوالات اٹھتے ہیں, چاہے اس زمانے میں جسٹس قیوم پہ اٹھے یا اس کے بعد اٹھے,
میرا خیال ہے جوڈیشری ایک ایسی اسپیشلی اتنے ہائی لیول پہ ایسی ہے جس کے اوپر آبویسلی سارے ٹرسٹ کرتے ہیں اور یہ ہر دور میں اٹھتے ہیں. کوئی نہ کوئی جج جو ہوتا ہے اس کے اوپر سوالات اٹھتے ہیں. تو جب بھی اٹھے ہیں یہ میرا خیال ہے اٹس ناٹ گڈ فار دی سسٹم اینڈ فار دا جوڈیشری اینڈ فار دا پرسن کنسرن. میں تو یہی سمجھتی ہوں کہ جتنے بھی یہ اسپیشلی جو ہائر دا لیول آف دا ججز اتنا زیادہ ان کو نان کنٹروورشل ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اب جیسے ماضی میں جب سوال اٹھتے تھے جوڈیشری پہ عدلیہ کے اراکین پر تو اس وقت عمران خان صاحب کیا کہتے تھے؟ سنیے. ہمارے ملک کے لٹیرے اکٹھے ہو گئے, ہمارے اداروں پہ اٹیک کر رہے ہیں, ہمارے سپریم کورٹ پہ اٹیک کر رہے ہیں. یہ وہ نواز شریف ہے جس نے سجاد جسٹس سجاد کے چیف جسٹس کے دفتر پہ حملہ کیا. میرا دل کہتا ہے اندر سے پہلی دفعہ کہ یہ سپریم کورٹ اس ملک کو بحران سے نجات دلائے گی. اگر یہ سپریم کورٹ کو اٹیک کر رہے ہیں اور یہی نون لیگ کے وزیر اور نواز شریف جب یوسف رضا گیلانی کو سزا ہوئی تھی تو انہوں نے تب کیا زبان استعمال کی تھی, وہ بالکل سپریم کورٹ کو کھل کے اٹیک کر رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ پاکستان کی جمہوریت کو اٹیک کر رہا ہے, کیونکہ ایک لیجسلیٹر کو ساتھ ملا کے اگر ایگزیکٹو سپریم کورٹ کو اٹیک کر رہا ہے تو یہ تو جمہوریت کو اٹیک کر رہا ہے. جی اندلیب عباس صاحبہ, یہ ایسا لگتا ہے کہ کھل کے بیانات تو نہیں دیے جا رہے, لیکن کچھ ایسے ججز ہیں جن کی جو ریپوٹیشن بہت اچھی ہے, جن کے فیصلے سامنے ہیں, بہت تعریف بھی ہوتی ہے, تو پھر کیا پس پردہ کیا جا رہا ہے یہ حملہ جو ہے؟ نہیں, پس پردہ کی تو کوئی بات نہیں. میرا جیسے میں نے کہا کہ ہر دور میں ہماری انفارچونیٹلی جو ہیں جوڈیشل جو ہماری فیکلٹی ہوتی ہے, جو ہمارے ججز ہوتے ہیں, کوئی نہ کوئی ان میں 3-4 ایسے ہوتے ہیں جس میں پولیٹیکلی بھی اور لیگلی بھی ان پہ سوال آ جاتے ہیں جو کہ نہیں آنے چاہیے. اب مجھے اس کی باریکیوں کا نہیں پتا کہ کیا ہے اور کیا نہیں ہے, اس لیے آئی وونٹ بی ایبل ٹو کامنٹ آن دا لیگل سائڈ. میں تو پولیٹیکلی اور اپنا سٹانس جو ہے وہ یہ دے رہی ہوں کہ ہماری جوڈیشری ابو بورڈ ہونی چاہیے, لیکن ہر دور میں کچھ نہ کچھ ایسا ہوتا ہے. اب یہ کیوں ہوتا ہے؟ ہمارے چیکس اینڈ بیلنسز نہیں ہیں, ہمارا جو جوڈیشل سسٹم ہے اس میں ریفارمز نہیں آئے, ہماری جو لوور جوڈیشری اور مڈل جوڈیشری اور ٹاپ جوڈیشری ہے اس کی کوآرڈینیشن نہیں ہے. یہ بہت ساری ڈیبیٹس ہوتی رہی ہیں. ڈیبیٹس ہوتی رہی ہیں. اب ہمارے ساتھ علی احمد کرد صاحب بھی موجود ہیں, سینئر وکیل ہیں. بہت بہت وقت دینے کا. علی صاحب آپ کا بھی تعلق کوئٹہ سے بھی ہے, یہ بھی واحد بلوچستان سے سپیریئر جوڈیشری میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے ان کو کیوں ہدف بنایا جا رہا ہے؟ دیکھیں, جس طرح یہ آج صبح یہ خبر مطلب ریلیز ہوئی ہے اور اسی وقت سے کم از کم جتنے بھی ہم سارے وکلا ہیں, ہمارا ویو یہ ہے اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ حکومت نے یہ ریفرنسز جو پرٹیکولرلی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے جو فائل کی ہے اس کو وکلا اچھی نظر سے نہیں دیکھ رہے ہیں اور اس کا رسپانس آئے گا, رد عمل آئے گا. اور ابھی آپ نے دیکھا کہ امیڈیٹلی بالکل جو یہ خبر آئی ہے اس کے ساتھ ایڈیشنل ہمارے اٹارنی جنرل ہیں, بہت بڑا نام ہے جی فخر الدین ابراہیم صاحب, ان کے صاحبزادے ہیں زاہد فخر الدین, تو انہوں نے فوری طور پہ اسی پرٹیکولرلی اسی قاضی فائز عیسیٰ کے ریفرنس کی بنیاد پہ انہوں نے ریزائن دیا. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وکلا, سارے پاکستان کے وکلا, پرٹیکولرلی بلوچستان اور کراچی کے وکلا اس عمل کو قطعاً نہیں پسند کریں گے. ٹھیک ہے. ماضی میں بھی علی صاحب کیونکہ جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف کچھ ریفرنس کی بات ہوئی یا تنازع کی بات ہوئی تھی تو کراچی بار کاؤنسل اور کوئٹہ کی جانب سے وکلا کی جانب سے رد عمل فوراً جلد آ گیا. ابھی تک کیوں نہیں آیا تھا؟ نہیں دیکھیں نا, میں نے اسی اب میں جس آپ اس کی بات کر رہے ہیں میں بھی اس سے کراچی میں تھا. فوری طور پہ کراچی سے اور بلوچستان سے بہت سخت قسم کا اسٹرانگلی ورڈڈ جو ہے اس میں رد عمل آیا تھا. مگر یہ خبر تو آج آئی, ابھی تک تو پتہ ہی نہیں چلا. ایک تو یہ تو نیوز پیپر کی خبر ہے, اب جیسے شام کو یہ خبر آئی ہے کہ نئی ریفرنسز سارے فائل ہو گئے, کل تک آپ دیکھ لیں گے, پرسوں دیکھ لیں گے. وکلا اتنی ہریڈلی جلدی میں کوئی کام نہیں کرتے, مگر جو بھی کام کرتے ہیں غور فکر اور سوچ بچار کی بات کرتے ہیں. قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف یہ ریفرنس فائل کرنے کا صرف میسج یہ حکومت یہ دے رہی ہے کہ ہر وہ وکیل جو انڈیپینڈنٹلی اور اپنے کانشنس کے مطابق اور جو بھی فیصلہ انصاف کے مطابق فیصلہ دینا چاہتے ہیں یا دے رہے ہیں ان کے خلاف یہ ایک قسم سے میسج ہے.
یہ پیغام تو ہے، لیکن کیا کوئی خاص فیصلہ ہے ایسا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا، یا کوئی ایسے ریمارکس ہے جس کی وجہ سے ایسا ہو رہا ہے؟ ہاں ہے نا، دیکھیں نا جس طریقے سے ابھی پچھلے 2 سالوں میں جو بھی آپ دیکھتے رہے کا جسٹس ثاقب نثار صاحب کے حوالے سے جس طرح سپریم کورٹ کا ایک امیج، ایک امپریشن لوگوں کے سامنے گیا، جس طریقے سے انہوں نے سپریم کورٹ کو اپنی جاگیر سمجھ کے چلایا، کوئی جج نہیں بولا اس کے خلاف. اگر جج صاحب کوئی بھی سپریم کورٹ ثاقب نثار کے فیصلوں کے خلاف، ان کے رویوں کے خلاف، ان کی سوچ کے خلاف اگر کوئی جج بولا تو وہ قاضی فائز عیسیٰ تھا، اور بار بار انہوں نے کہا. اس حوالے سے ان کا ایک ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ نہیں، جو سپریم کورٹ ہے اس کی ایک عزت اور ایک احترام ہونی چاہیے، لہٰذا انہوں نے بر وقت اس وقت بھی آواز اٹھائی. پھر ابھی ریسنٹلی انہوں نے جو فیصلہ دیا تھا اسلام آباد کے دھرنے کے حوالے سے، اس فیصلے کے خلاف بھی 5 جو ہے ریویو پیٹیشنز فائل ہو چکی ہیں، جس میں حکومت نے بھی کیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں اس طریقے سے اگر حکومت چاہتی ہے کہ عدالتوں کو، اور اس طریقے سے سمجھتی ہے کہ سپریم کورٹ کے انڈر تھمب لانا چاہتی ہے، تو یہ نہیں ہو سکتا ہے، ہو نہیں سکتا. یہ جتنے بھی وکلا ہیں بہت بڑی ایک فورس کے انداز میں ہیں، اور ہر اس چیز کو جو غلط ہے اس کو وکلا پسند نہیں کریں گے. آپ یقیناً دیکھیں گے کہ اس کے خلاف پہلے بھی ایک ثاقب نثار صاحب کے سپریم جوڈیشل کونسل میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے ایک ریفرنس آیا تھا، مگر آپ نے علی احمد قر صاحب، معذرت میں بات آپ کی یہاں کاٹ رہی ہوں، کیا ہم صرف قرار دیکھیں گے یا جیسے افتخار چودھری کے حق میں ایک تحریک چلی تھی اس قسم کی چیز دیکھیں گے؟ نہیں دیکھیں آپ، صرف اگر ہم کوئی ریزولیشن بھی پاس کرتے ہیں، ہم کوئی بات بھی کرتے ہیں، ابھی مثال کے طور پر اگر میں کوئی بات کر رہا ہوں تو میں صرف ایک وکیل بات نہیں کر رہا ہوں، ایک ذمہ دارانہ حیثیت میں بات کر رہا ہوں، اور جو بھی بات کر رہا ہوں وکیلوں کی سوچ اور وکیلوں کا جو ویو ہے اس کو آپ کے سامنے، آپ کے سامعین کے سامنے پیش کر رہا ہوں. تحریک چلانی پر ضرور، جب بھی تحریک چلانے کی ضرورت ہوگی وہ ہم چلائیں گے. ہم نے ضیاء الحق کے خلاف تحریک چلائی، ہم نے ایوب خان کے خلاف تحریک چلائی، ہم نے پرویز مشرف کے خلاف تحریک چلائی. ہر وقت جب کہ لارجر انٹرسٹ ہوگا تو ہم بالکل چلائیں گے. اب ہم کو یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ اس میں آیا، اس میں وکلا کس سوچ کے تحت اس کو رسپانس کرتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں جس طرح کی ضرورت ہوگی انشاءاللہ آپ دیکھیں گے ہم اسی ویو اور اسی سوچ کے ساتھ آئیں گے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ علی احمد قر صاحب. ہمیں وقت ہے، عظمیٰ صاحبہ میں آپ کی طرف آؤں گی، لیکن جب ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کا کیا رد عمل ہے، وہ ماضی بھی ہمیں نہیں بھولنا چاہیے جب پاکستان مسلم لیگ نواز کے سینئر رہنما، جس میں بالشمول آپ کے قائد نواز شریف، ججوں کے بارے میں کیا کہتے تھے. سنیے. 5 لوگ اٹھا کے اس وزیر اعظم کو باہر کر دیں، ان کو کوئی اختیار ہے نکالنے کا؟ پاناما بینچ کے ججوں نے مجرمانہ خاموشی اختیار کی رکھی. عمران خان کو کہا کہ تم نواز شریف کو باہر نہیں کر سکے، آؤ میرے پاس درخواست لاؤ، تمہاری درخواست میں سنوں گا. آپ نے نکالا نواز شریف کو؟ کس نے نکالا اس کو؟ کس نے؟ کسی کے ہاتھ اور پاؤں باندھ کے آپ اس کو ماریں اور کسی کو آپ اپنا بریت کا سرٹیفکیٹ دے دیں اور آپ کہیں جی ہم نے انصاف کر دیا ہے، نہیں، وقت بدل گیا ہے. نواز شریف کسی کمزور اور چبائے جانے والے چنے کا نام نہیں ہے، اور جو ہمیں چبانے کی کوشش کرے گا اس کے دانت ٹوٹ جائیں گے. ہم لوہے کے چنے ہیں. جج صاحبان بغض سے بھرے بیٹھے ہیں اور کل ان کا بغض، ان کا غصہ ان کے الفاظ میں آ گیا ہے. عظمیٰ صاحبہ، کیا وہ پاناما بینچ والے جج آزاد نہیں تھے اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب آزاد ہیں؟ دیکھیے امبر، آپ نے جو مختلف چیزیں دکھائیں اس ہمارے پاناما بینچ کے حوالے سے، میری گزارش یہ ہے کہ ججمنٹ کے اوپر کامنٹ کرنا، جو ججمنٹ ہمارے خلاف آئی، ہمارے خلاف کیا کیا القابات نہیں نوازے گئے، ہمیں کیا کیا نہیں کہا گیا، اور ہمارا سٹانس آج بھی یہی ہے. یہ صرف فیصلے کے بارے میں تنقید نہیں تھی عظمیٰ صاحبہ، یہ ججز کے بارے میں تھی، ججز پر تنقید تھی. جی میں اگر اپنا پوائنٹ میک کر سکوں، امپورٹنٹ بات ہے، اور میں چاہتی ہوں کہ پلیز آپ مجھے انٹرپٹڈ ٹائم دیجیے تاکہ میں اپنی بات کر سکوں، کیونکہ میں خود وکیل ہوں. میں سمجھتی ہوں کہ اس کے کانسیکوینسز کیا ہونے جا رہے ہیں. یہی غلطی مشرف نے بھی کی تھی، جب اس کو بھی بہت زوم آ گیا تھا کہ شاید وہ اس وقت متقل العنان ہے اور وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، یا پتہ نہیں کوئی ایسی سپورٹ ہوتی ہے غیبی جس کے اوپر یہ انسان کو غلط فہمی ہو جاتی ہے. اس کے بعد اس نے وہی کیا جو ججز کے ساتھ ہوا، اور اس کے بعد نون لیگ کو جو ہے وہ ایک تحریک چلانی پڑی، جس کے نتیجے میں جج جو ہے وہ آزاد ہوئے. جو ہمارے فیصلے کی بات ہے
देखिए हमारे बारे में जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए, हमने उसके ऊपर, हमारे पास भी अगर हम ये हुकूमत वक्त होते, अभी तो ये हुकूमत वक्त को काई कुछ नहीं अदालत ने, अभी तो इनके ऊपर ना सुओ मोटो होता है, ना इनकी किसी बात के ऊपर एक्शन लिया जाता है जैसे हमारे बारे में लिया जाता था, और ना यहाँ पर जो है वो टिकर्स चलवाने की एक कोशिश जो है वो पहले जो होती थी, जो वो अब हो रही है। अब तो वो ये कायजी फायजी सा वो जज हैं कि जब उनसे आप उनकी बात के अलावा कोई बात करें तो मुंह पे यूं निशान लगाते हैं, वो कहते हैं जिप लगी हुई है, मैं नहीं बोलता। और ये कानून का असूल है कि जजेस नहीं बोलते, उनके फैसले बोलते हैं। लेकिन वो सब कुछ हुआ, हमने अगर हम इनकी ये जो आज ये कर रहे हैं, हमारे पास भी हमें कहा गया कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जाना चाहिए, इनके खिलाफ रेफरेंसेस दायर होने चाहिए, और अपनी एम्बिट से बाहर जाकर जो है वो ये फैसला आया पनामा के ऊपर। आज भी हम कह रहे हैं कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान को इस तरह एक कलम की जुम्बश से निकालने का हक नहीं होना चाहिए। फिर तब जब आपके पास अपील भी नहीं है 184(3) में जो रिट जुरिस्डिक्शन है, उसके अंदर आप एक वज़ीर आज़म को निकाल दीजिए। हमारा कानूनी नुक्ता आज भी कायम है, हम इसको आज भी कह रहे हैं कि इसको ऐसे नहीं होना चाहिए। और दूसरी बात यह है कि क्या ये नहीं हुआ था कि इनकी पिटीशन जो है वो फारिग कर दी गई थी, फिर खुद इमरान खान साहब ऑन रिकॉर्ड मौजूद है, उनका इंटरव्यू, उन्होंने कहा कि मुझे कहा कि फ़ोन करके कि आ जाओ दोबारा पिटीशन लेके हम सुन लेते हैं। तो ये सब हकायक है, हम किसी पे इल्ज़ाम नहीं लगाना चाहते, लेकिन ये ज़रूर है कि पाकिस्तान की हिस्ट्री के अंदर जो फ़ैसले लिखते हैं हमारे जजेस हज़रात, उसके ऊपर तारीख़ भी कुछ फ़ैसले लिखती है, और उन फैसलों को तारीख़ किन फैसलों से याद रखती है, ये भी एक देखने वाली बात है। और ये नवाज शरीफ का फ़ैसला लिख लीजिए कि भुट्टो साहब के फैसले के बाद पाकिस्तान की तारीख का कंट्रोवर्शियल तरीन फैसला है। एक तरफ आप जो है वो सज़ा आप बुलाते हैं, आप कहते हैं आके पनामा में बात करें, और उसके बाद बेटे से तनख्वाह ना लेने पर आप वज़ीर आज़म को, जो 21 करोड़ का वज़ीर आज़म होता है, उसको एक जुम्बिश की कलम से जो है वो आप जो है नाअहल कर देते हैं, और फिर कहते हैं जाओ जाके अकाउंटेबिलिटी कोर्ट में केस भुगतो। और वही अलीमा बाजी जो है उनसे ना मनी ट्रेल कोई पूछता है, ना उनका कोई जीआईटी जांची तरीक में बनती है। ये सवालात तो है। रुबीना साहिबा भी यहाँ बैठी हुई, इसमें यूसुफ रज़ा गिलानी साहब भी शामिल हैं, उसमें मेमो गेट भी शामिल है। वो भी जो उस वक्त हुकूमत थी उसको गिराने की साजिश लग रही थी। आज भी बातें थी, मेमो गेट पे नाअहल नहीं हुए थे। यहाँ मैं लूंगी, ठीक है, लेकिन यूसुफ रज़ा गिलानी साहब का मामला आपको याद होगा। हम लेते हैं ब्रेक, ब्रेक के बाद भी हमारी गुफ्तगू जारी रहेगी। स्टे विद अस। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। रुबीना साहिबा, अगर जजेस के खिलाफ कुछ रेफरेंस दायर हो रहा है और इस केस में ये बताया जा रहा है सदारती रेफरेंस है, अब क्या ये एहतसाब का अमल है या कुछ और है? आप क्या समझती हैं? देखिए, हर चीज़ का एक तरीक़ेकार है अंबर, और तरीक़ेकार से हट के जब काम होंगे तो फिर क्वेश्चन मार्क ज़रूर उठेंगे। बात कोई गलत तरीक़ेकार था? देखिए, एक चीज़ है जो अभी पहले से लीक आउट हो जाती है, डिटेल्स बाहर आ जाती हैं। अगर इतने बड़े इदारे, प्रेसिडेंट हाउस एक बहुत बड़ा इदारा है, बहुत मोहतरम है और काबिल एहतराम है हमारे लिए, क्योंकि वो फेडरेशन का वो एक उसकी ज़िम्मेदारी है, वो फेडरेशन, पाकिस्तान की फेडरेशन का अमीन है। तो वो आप उसके ऑफिस की चीज़ जो है वो वक्त से पहले जो लीक हो जाना और बाहर आ जाना उसकी डिटेल्स, और लोगों को मतलब जिसको आप एक्यूज़ कर रहे हैं उसको कुछ पता नहीं है, लेकिन सब मीडिया को बाहर सब कुछ पता है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये फिर आपको इसमें डाउट में डालती हैं कि देयर इज़ मोर देन व्हाट इज़ बीइंग सीन बाय द आई। इस तरह की सब चीज़ें होंगी। मैं अभी इसमें बार-बार ये कहा जाता है दाल में कुछ काला है, दाल में कुछ काला है, तो दाल में कुछ काला होता है तो लोग दाल में कुछ काला कहते हैं ना। जिस तरह से अज़मा ने बड़ी अच्छी बातें की, ये सारी चीज़ें जो हैं ये इस मुझे बताएं ना कि हमारी जो जग हंसाई हो रही है, चले मुल्क में तो जो भी हो रहा है, लेकिन पूरा इंटरनेशनली हम एक लोग हम पर हंस रहे हैं कि भाई इनका मतलब कहाँ क्रेडिबिलिटी है ना। आपकी पार्लियामेंट की क्रेडिबिलिटी आपने खुद ख़त्म कर दी, लोगों की क्रेडिबिलिटी आपने खुद ख़त्म कर दी, अब ये एक इदारा है इसकी क्रेडिबिलिटी की तरफ भी आप चल पड़े हैं, तो ये कहाँ जाके रुकेगा ये सारा मामला। तो इस चीज़ को देखने के लिए, और जैसे कि मैं भी ये कहती हूँ कि बहुत कम ऐसे जजेस अब रह गए हैं जिनके जजमेंट्स बोलते हैं, और जब जजमेंट्स बोलने लगे मेरे ख्याल में फिर उनको चुप कराने की ज़रूरत होती है। ठीक है, अंदलीब अब्बास साहिबा, एक तो ये कि तरीक़ाकार जिस किस्म का था उस पर सवालात तो उठ ही रहे हैं, लेकिन साथ साथ पार्लियामेंट की क्रेडिबिलिटी, आप ही बैठती हैं ट्रेजरी बेंचेस पे, बाकायदगी से बैठती हैं, मुझे मालूम है, लेकिन बहुत सारे ऐसे मामला हैं जो पार्लियामेंट को उठाने होते हैं। अब मिसाल के तौर पर बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने एक और बात की थी अली वज़ीर के हवाले से, वो भी सुना देती हूँ, फिर इन दोनों मामला में मैं चाहती हूँ कि पार्लियामेंट के हवाले से इससे बात करें। सुनिए।
वजीर साहब जो कि MNA है साउथ वजीरिस्तान का, उसका प्रोडक्शन ऑर्डर फौरी जारी किया जाए ताकि फ्राइडे के सेशन में वो आ सके और अपना मौक़िफ़ दे सके, मुल्क को पता हो कि क्या हो रहा है हमारे नॉर्थ वजीरिस्तान में। आपकी हुकूमत शफाफियत का वादा करती है, अगर सवालात उठते हैं, चाहे नैब चेयरमैन का कोई मुबैना स्कैंडल हो, चाहे ये अली वजीर का मामला हो, चाहे जैसे हमने कहा कि जस्टिस काजी फायजीसा का मामला हो, क्या अली वजीर के लिए कम से कम कोई प्रोडक्शन ऑर्डर जारी होंगे? देखिए, अभी तक तो जितने भी हमारे जो भी मेंबरान थे सबके प्रोडक्शन ऑर्डर्स जारी किए गए। आपको पता है शहबाज शरीफ के हुए, ख्वाजा साद रफ़ीक के हुए, और मेरा ख्याल है अली वज़ीर के भी होंगे, बिकॉज प्रोसेस जो डिफाइंड है उसको तो फॉलो करना है। और स्पीकर साहब को तो आपको पता ही है, हम भी कहते हैं कि आप मतलब यू आर सो बाय द बुक कि थोड़ी सी भी आप हमें किसी को भी अलाउंस नहीं देते, तो मेरा ख्याल है ये होगा। पार्लियामेंट का जहाँ तक ताल्लुक़ है, अनफॉर्चुनेटली और फॉर्चुनेटली कुछ ये पिछले सेशंस तो प्रोडक्टिव भी हुए हैं, बिल्स भी आए हैं, और वो फाटा का बिल भी मंजूर हो गया और सारा, तो वो डेफिनेटली पिछले कुछ सेशन से तो बहुत बेहतरी आई है। पब्लिक इश्यूज़ भी जो हैं वो डिस्कस होते हैं, बिकॉज अभी ये फैसला हो गया कि जी पहला जो क्वेश्चन आवर होता है उसको किसी तरह से सेक्रीफाइस नहीं करना। लेकिन अनफॉर्चुनेटली पार्लियामेंट के अंदर जो डिस्कशंस हो रही हैं वो इंडिविजुअल्स के ऊपर हो रही हैं, वो आवाम के ऊपर नहीं हो रही। वो ये होती हैं कि जी मुझे क्यों निकाला या मुझे क्यों डाला। इस किस्म की जब कॉन्वर्सेशंस ज़्यादा होती हैं जिसमें पर्सन स्पेसिफिक आप इश्यूज़ उठाते हैं, तो फिर पब्लिक इंटरेस्ट इश्यूज़ जो हैं वो सेकेंडरी हो जाते हैं। अब इतने ज़्यादा आपकी और अपोजिशन का, मैं तो हमेशा कहती हूँ कि ये करें। होता क्या है, आप उठे, आपने एक टारगेटेड कॉन्वर्सेशन की जो कि अपोजिशन का हक है कि करें, लेकिन फिर क्या होता है 1.5 घंटे की वहाँ से स्पीच होती है, उसके बाद जब यहाँ से जवाब जाता है ये वॉकआउट कर जाते हैं, ये कोरम कॉल कर लेते हैं। जब वो हो जाता है तो ऑब्वियसली फिर पार्लियामेंट नहीं चल सकती। हम, और उससे पहले बिजनेस एडवाइजरी होती है, इनके लोग भी बैठे होते हैं, PMLN के लोग भी बैठे होते हैं, हमारे लोग भी बैठे होते हैं, सब बैठे होते हैं, अग्री होता है कि जी हम ये करेंगे, ये करेंगे, ये करेंगे, ये करेंगे। उसके बाद जब पार्लियामेंट के अंदर आते हैं, आउट इट गोज आउट द पार्लियामेंट विंडो। ठीक है, मैं आपकी फ्रस्ट्रेशन समझती हूँ। अब मैं आपकी तरफ ही आऊँगी रुबीना साहिबा, लेकिन मैं चाहती हूँ उज़मा साहिबा से यहाँ सवाल करूँ। अब उज़मा साहिबा, कई बार हमने देखा है कि अपोजिशन की जानिब से कोई तकरीर होती है, बयान होता है, खिताब होता है, फिर जब मुराद सईद उठ के खड़े होते हैं, बात कर रहे होते हैं, जवाब दे रहे होते हैं, वॉकआउट हो जाता है। देखिए अंबर, पहले तो ये है कि जिसका अभी इजहार किया अंदीप अब्बास साहिबा ने, अंदाज़ा लगा लें कि अगर अपोजिशन ना बैठे तो ये शायद एक रेजोल्यूशन भी पास कराने के काबिल नहीं है, ये हुकूमत जितनी मजबूत है। और जितने भी बिल पास हुए हैं वो अपोजिशन की कोऑपरेशन के साथ हुए हैं, ये बिल पास करने के काबिल नहीं है, पहली बात। दूसरी बात ये है कि मुराद सईद साहब होते होंगे जी इनके लिए बहुत बड़े कोई रस्तु बुकरात, लेकिन मेरी गुजारिश ये है कि इमरान खान साहब के बारे में बात हो तो मुराद सईद साहब जवाब दे लें, चले मान लेते हैं। लेकिन आप मुझे बताइए, इतना सेंसिटिव मामला, वज़ीर दिफा जो है वो बैठे हुए हों हाउस के अंदर, सीनियर जो है वज़रा कराम वहाँ मौजूद हों, लेकिन मुराद सईद साहब जो है उनको खड़ा कर दिया जाए हाउस को डिस्ट्रैक्ट करने के लिए। तो भाई ये सुन सकते हैं मुराद साहब की उल्टी सीधी बातें, वो हाउस के अंदर जो है ये मैं समझती हूँ कि हाउस की इंसल्ट है। वज़ीर दिफा मौजूद है, इतना बड़ा सिक्योरिटी का इशू हुआ है, वज़ीर आज़म आज तक नहीं बोले, और उसके ऊपर वज़ीर दिफा जो है उनसे कॉमेंट लेने की बजाय या उनसे जवाब लेने की बजाय आप एक ऐसे साहब को खड़ा कर देते हैं जिनको मैं अब क्या कह सकती हूँ कि जो सिर्फ माहौल ख़राब करने के लिए खड़े किए जाते हैं। तो आई एम सॉरी, इतना टाइम ज़ाया करने के लिए हमारे पास तो नहीं है। ये इनको रस्तु बुकरात समझते हैं तो सुनते रहा करें सुबह शाम बैठ के। ठीक है, रुबीना साहब, आपका भी यही ख्याल है कि मुराद सईद को बस अपोजिशन को जवाब देने के लिए खड़ा कर दिया जाता है? देखिए, मैं बिल्कुल 100% ढंग का जवाब भी तो दें करूँगी, क्योंकि अगर और एक बात मेरी बहनें इन्होंने भी कही कि सारा वक्त जो है वो अपने इश्यूज़ की बात करते हैं। अगर महंगाई का इशू की बात करना या जो इस वक्त जो हर चीज़ की कीमत बढ़ रही है, पेट्रोल की, ये सारी बातें करना, ये कोई ना बिलावल भुट्टो साहब का कोई ज़ाती मसला है, ना मेरे ख्याल में नून लीग के लीडरान का भी कोई ज़ाती मसला है। ये चीज़ें भी अगर डिस्कस करते हैं, उसका जवाब देने के लिए भी एक ही इनके पास मुराद सईद है। मुराद सईद में ऐसा क्या वो IQ बहुत उनकी सबसे ज्यादा जबरदस्त है। डिबेटर है ना? नहीं, डिबेट करने के लिए तो उन्होंने 1 घंटे में दो वैसे किसी को समझ नहीं आती वो क्या रहे हैं। नहीं, 1 घंटे में 2 इतना IQ लेवल तो है।
بالکل ایسا ہی ہے، لیکن میں بالکل اگر اور کورم جو پورا کرنا ہوتا ہے وہ ہمیشہ جو ہے وہ حکومت کا کام ہوتا ہے، وہ اپوزیشن کا کام نہیں ہوتا کہ وہ کورم پورا کر کے دے تاکہ یہ بزنس چلائیں. یہ ان کی ذمہ داری بنتی ہے اپنا کورم پورے کریں، اپنے ممبرز کو بٹھائیں وہاں، اور بزنس اگر یہ سمجھتے ہیں چلا سکتے ہیں تو پھر چلائیں. یہ کہنا کہ اپوزیشن جی کورم پوائنٹ آؤٹ کر لے گی، کورم پورا کرنے کی ذمہ داری ہمیشہ حکومتی بینچوں کی ہوتی ہے، کبھی بھی اپوزیشن کا کام نہیں ہے کہ وہ کورم پورا کرے. ٹھیک ہے، بھاری ذمہ داری ہے، لیکن ایک سوال، ہمیشہ مراد سعید کو کیوں کھڑا کر دیتے ہیں؟ وزیر دفاع ہو گئے، وزیر داخلہ ہو گئے. یہ آپ کا اچھا سوال ہے اور بالکل ہماری ذمہ داری ہے، نمبر 1. نمبر 2، اس دن ایک پلان تھا کہ جی ان کی طرف سے یہ بولیں گے، اور پرویز خٹک صاحب نے اس کے بعد بولنا تھا، کیونکہ ہوا کیا کہ مراد از فرام دا سیم سرکمسٹانسز. مراد آئی ڈی پی ہے، مراد کی کیونکہ علی وزیر اور اس کی بات ہو رہی تھی، مراد کی والدہ کو گولی وجی، مراد آپریشنز میں وکٹم رہا. تو مراد نے کھڑے ہو کے اپنی سٹوری سنائی کہ جی میں بالکل اسی سارے اس سے گزرا ہوں، اور پرویز خٹک نے اس کے بعد اٹھنا تھا. انہوں نے پہلے مراد اٹھا اور ان میں اتنی برداشت نہیں تھی کہ یہ واک آؤٹ کر گئے. ٹھیک ہے، تو اس کے بعد برداشت کا بھی یہاں فقدان نظر آ رہا ہے. مسئلہ یہ کہ میرے پاس وقت کا فقدان ہے. میں صرف ایک لائن ایڈ کرنا چاہتی ہوں، ہاں، کہ پروٹوکول کے مطابق بھی اس کا جواب وزیر دفاع کو دینا چاہیے تھا. بعد میں رام کہانی مراد سے اپنی سنا لیتے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں تھا، لیکن یہ ہوتا نہیں ہے. ہر وزیر، سینئر وزیر کے بیٹھے ہوئے بھی مراد سے ادھر، ان کے جو ہے نا مسائل کا حل مراد سے ادھر. خالد صاحب، آپ سب کا بہت بہت شکریہ. ضرور ہمیں پروگرام پہ فیڈ بیک دیجیے گا ٹویٹر ہینڈل پہ اور فیس بک پیج پر. کل ہوگی ملاقات. خدا حافظ.